बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मेरीन सप्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, DI खान में मदरसे में एक मौलमा को बड़ी बेदर्दी के साथ कत्ल किया। उसकी शहरक को छुरी के साथ, चाकू के साथ काट दिया गया। आखिर ये मामला क्या है और हमारी इस वक्त जहनीत की पस्ती जो है वो कहाँ पर जा रही है, ये मैं आपको बताऊँगी। दीन के नाम पर कभी कभी बड़ा दुख होता है। हम सब अल्लाह का नाम लेने वाले जो मुसलमान हैं, मैं उनकी बात कर रही हूँ, कलमा हक़ पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ते हैं, लेकिन फिर उसके बाद एक दूसरे को काफिर कहने पे मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगी, क्योंकि फिर मुझे पता है कि मेरे कमेंट बॉक्स में किस तरह के कमेंट्स आने शुरू हो जाएंगे। लेकिन खुदा के लिए, इस्लाम मुसलमानों को तो क्या, किसी गैर मुस्लिम को भी इस तरह से बेदर्दी से कत्ल करने का हुक्म नहीं है। और फिर उसके बाद हमारे बच्चियों के जहनों में क्या चीज़ें डाल दी गई हैं कि उन्होंने इस्लाम के खुद ही पैरामीटर्स बना लिए हैं, खुद ही उन्होंने डिसाइड कर लिया है। ये उनको हेलुसिनेशंस होती हैं, वो खुद से सोच लेते हैं, उनको फिर जो उनकी जिस तरह की सोच होती है उनको उस तरह के ख्वाब आने लगते हैं। अब ये बेसिकली क्या हुआ, और कत्ल करने वाली खातून ने, लड़की ने क्या इंकशाफात किए, बड़े खौफनाक इंकशाफात है। और अगर इस तरह की सोच हमारे मुआशरे में अगर ये पेनिट्रेट कर गई तो फिर आप सोचिए क्या होगा। और उसके बाद ये कि पहले ही हमारे मुआशरे में, हमारे सोसाइटी में हम देखते हैं इस्लाम के नाम पे, तौहीन रसालत के नाम पे जिस तरह से बेदरेक कत्ल कर दिया जाता है और इसे हक समझा जाता है। तो इस तरह से अगर चीज़ें होने लगी तो अब तो हमारी बच्चियां, लड़कियां, इवन 7 साल की बच्ची जो है, 13 साल की बच्ची जो है, वो ख्वाब देख के क्या क्या चीज़ें बता रही है, ज़रा सुनिएगा। ये डेरा इस्माइल खान का थाना कैंट है, उसके हदूद में अंजुमाबाद का ये इलाका है। 3 खवातीन हैं, उन्होंने मदरसा की जो मौलमा है उसको छुरियों के वार से कत्ल किया। अब ये लड़कियां जो हैं, ये कोई छोटी छोटी सी बच्चियां नहीं हैं, कोई एक 21 साल की, एक 23 साल की है। एक लड़की जिसने ख्वाब देखा उसकी तो उम्र बहुत ही कम है। मैं अभी आपको पूरा वाक़या बताती हूँ। डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस है DI खान नजमुल हसनैन, उन्होंने कहा कि ये कत्ल जो है मदरसे के बाहर हुआ। बेसिकली मदरसे के बाहर खड़े इंतज़ार कर रहे थे मदरसे के अंदर जाने के लिए। और इनको जिन 3 औरतों ने कत्ल किया, उन्होंने मौलाना तारिक जमील का नाम क्यों लिया, मौलाना तारिक जमील का इस तमाम तर मामले से क्या ताल्लुक़ है, ये भी आपको अभी आगे चल के बताऊंगी। DP ऑफिस की जानिब से बयान में कहा गया है कि कत्ल करने वाली खवातीन ने मकतूला पर तौहीन रसालत का इल्ज़ाम आयद किया और उन्हें मौलाना तारिक जमील से मुतासर होने का तंज भी किया। और क्या तंज था, वो तमाम चीज़ें मैं आपको आगे बताऊंगी। वारदात में दोनों जानिब से बहस व तकरार हुई और फिर मकतूला पे छुरियों के वार किया गया। अब पूरा वाक़या ज़रा मैं आपको डिटेल से बताती हूँ बेसिकली हुआ क्या, क्योंकि एक मुख्तसर सी खबर जो है वो अखबार में छप जाती है या सोशल मीडिया के ऊपर आ जाती है, लेकिन उस खबर की जब आप बैक पे जाते हैं तो इतनी बड़ी एक पूरी, कहना चाहिए एक पूरा माइंडसेट होता है, एक पूरा माइंडसेट है। और ये माइंडसेट जो है हमने यहाँ पर देखा कि किस तरह से एक 13 साल की बच्ची जो है वो ख्वाब देख रही है, ख्वाब में उसको जन्नत की बशारत होती है। वो कहती है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे ख्वाब में आए, उन्होंने मुझे जन्नत की बशारत दी। क्या बशारत दी, किस बात पर बशारत दी, ये ज़रा सुनिएगा। अब ये जो मौलमा है, मदरसा की टीचर है, और 3 खवातीन हैं जो इनको कत्ल करती हैं। तेज़ धार आले से पहले मौलमा पर हमला किया, उनकी गर्दन काटी, यानी कि उन्हें ज़िबा किया और उन पर इल्ज़ाम लगाया गुस्ताखी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। लेकिन जो टीचर और जो वहाँ पे प्रिंसिपल है वो कहती हैं कि हरगिज़ ऐसी बात नहीं थी, ये लड़की बिल्कुल ऐसी नहीं थी, बहुत ही मोहब्बत करने वाली थी अहले बैत से भी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी। अच्छा, अब लड़की के चचा जो है उन्होंने पुलिस को दरख्वास्त दी है, क्योंकि लड़की का भाई और वालिद जो है वो दोनों आउट ऑफ कंट्री हैं। अब उन्होंने दरख्वास्त में क्या कहा, ज़रा ये सुनिएगा और फिर पूरा मामला मैं आपको समझाती हूँ। लड़की का नाम है सफूरा बीबी, वालिद का नाम है असगर अली। चचा ने मौक़िफ़ अपनाया कि मैं घर में मौजूद था कि मदरसे की मोहतरम साहिबा ने मेरे घर के नंबर पर इत्तला दी कि मदरसे के गेट पर सफूरा बीबी पर कातिलाना हमला हुआ है। वो शदीद ज़ख्मी हालत में मदरसे के गेट पर पड़ी है। वो कहते हैं कि इत्तला मिलने पर मैं फ़ौरी मदरसे पहुंचा तो भतीजी को खून में लथपथ गेट पर पड़ा देखा। वो कहते हैं कि उसका गला कटा हुआ था और वो दम तोड़ चुकी थी, यानी कि इंतहाई खौफनाक सूरत हाल थी। उसके बाद वो कहते हैं कि पता करने पर मुझे मालूम हुआ कि भतीजी सफूरा बीबी हस्ब मामूल जामे इस्लामा फलाहुल बनात अंजुमाबाद रिक्शे में सवार होकर वहाँ पहुँचती है, पढ़ाने के लिए वहाँ पे पहुँचती है। और ये रोज़ की उसकी एक मामूल था, वहाँ पे जाती थी। सुबह 7:05 पर मदरसे के गेट पर पहुँची तो वहाँ पर पहले से 4-5 खवातीन मौजूद थी जो कि मदरसे के यूनिफॉर्म में थी। अच्छा, अब ये मैं आपको, जिस लड़की ने कत्ल किया उसका एक ख़ास ताल्लुक़ था इस लड़की के साथ, कुछ रंजिशें भी थी, मैं वो भी अभी आपको आगे बताती हूँ। किस तरह से इस्लाम को सहारा लिया जाता है, इस्लाम का उसकी वजह बनाकर अपने आप को बचाने के लिए इस तरह की तावीलें देकर एक दूसरे को मारा और ख़त्म किया जाता है। ये सुनिएगा। वो कहते हैं कि भतीजी भी मदरसे के बाहर उन लड़कियों के साथ खड़ी होगी, गेट बंद था जिसकी वजह से उनको बाहर इंतज़ार करना पड़ा। फिर उन्होंने कहा कि इनमें से रज़िया,
عائشہ اور دیگر نے میری بھتیجی پر تیز آلات سے قاتلانہ حملہ کر کے اس کا گلا کاٹ دیا۔ اچھا، ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ 3 عورتیں جو اس میں گرفتار ہوئی ہیں، 3 جن میں کہ وہ بچی جو ہے اس سے بھی پوچھ گچھ کی جا رہی ہے، لیکن یہاں پہ انہوں نے کہا کہ 5 عورتیں تھیں جن میں سے رضیہ، عائشہ اور دیگر نے ان کی بھتیجی پر تیز دھار آلے سے قاتلانہ حملہ کر کے اس کے گلے کو کاٹ دیا، اس کی شہرک کاٹ دی۔ اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جس سے بھتیجی میری موقع پر ہی جاں بحق ہوئی۔ وہ کہتے ہیں کہ مجھے قتل کی وجہ معلوم نہیں کہ انہوں نے میری بھتیجی کو کیوں قتل کیا، ان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کی جائے۔ اب جو پولیس کانفرنس ہوئی ہے، آفیسر نے جو پریس کانفرنس کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ تینوں خواتین کو گرفتار کر لیا ہے۔ ان تینوں خواتین کی اور ایک رشتہ دار لڑکی ہے جس کی عمر 13 سال ہے، ہمائمہ اس کا نام ہے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ ہمائمہ نے خواب میں دیکھا کہ مقتولہ معلمہ نے بلاسفیمی کمٹ کی ہے، یعنی کہ توہین رسالت کی ہے، توہین مذہب کی ہے، اس لیے ان سب نے مل کر صفورہ بی بی کا قتل کیا۔ 13 سال کی بچی خواب دیکھتی ہے اور اس لڑکی کو بتاتی ہے جس کی اس لڑکی کے ساتھ رنجشیں تھیں۔ یہ دونوں جب ساتھ پڑھتی تھیں، ان دونوں کے درمیان کچھ ڈسپیوٹس تھے، اس پہ آگے بات کرتے ہیں۔ پولیس کہتی ہے کہ مزید تفتیش کی جا رہی ہے کہ یہ واقعہ گستاخی کی وجہ سے پیش آیا یا اس کے پیچھے کوئی اور محرکات ہے۔ اگر گستاخی کی وجہ سے بھی پیش آیا تو کسی کو حق نہیں ہے کہ قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لے، ورنہ تو ہر کوئی اٹھ کے ایک دوسرے کا گلا کاٹ دے اور کہے کہ اس نے گستاخی کی ہے۔ یہ تو بہت ہی آسان کام ہے کہنا۔ پولیس نے ملزمان کو گرفتار کیا ہے، عدالت میں پیش کیا، ان کی کسٹڈی لی اور تمام اینگلز پر اس وقت انویسٹیگیشن ہو رہی ہے۔ اب بچی نے کیا کہا ہے؟ بچی نے یہاں تک کہا ہے کہ اگر کوئی صفورہ بی بی کو قتل کر دے گا تو اس کو جنت کی بشارت بھی دی گئی ہے۔ اس نے کہا کہ مجھے خواب میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئے، انہوں نے کہا ہے کہ اس خاتون نے توہین مذہب کیا ہے، توہین رسالت کی ہے، اور جو کوئی اس کو قتل کرے گا اس کو جنت کی بشارت دی۔ اب دیکھیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جو اپنے دشمنوں کو معاف فرما دیتے ہیں، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جن کے در پر اگر پیاسے کوئی آتے ہیں، جس طرح امام حسین علیہ السلام کو ان کی شہرک کاٹنے والے نے جب امام زین العابدین کے دروازے پر آیا وہ شخص، تو امام زین العابدین نے اس کو کھانا دیا تو اس نے کہا کہ آپ مجھے پہچانتے نہیں ہیں؟ آپ نے کہا کہ نہیں، میں تمہیں پہچانتا ضرور ہوں، لیکن وہ تمہارا سلوک تھا جو تم نے کیا، اور یہ ہمارا سلوک ہے، یہ ہمارا حسن ہے، حسن ظن ہے۔ آپ سوچئے کہ وہ نبی، وہ سرکار، وہ رحمت للعالمین، وہ سرکار کہہ رہے ہیں کہ گلا کاٹ دو اس عورت کا، اس نے میری توہین کی ہے۔ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس طرح کی باتیں کر کے اور کس طرح کی چیزیں پھیلاتے ہیں یہ لوگ۔ اس لڑکی نے کہا کہ ان کو جنت کی بشارت دی ہے نبی پاک نے کہ جو صفورہ بی بی کو قتل کر دے گا۔ اچھا، اطلاعات کے مطابق انجم آباد میں یہ جو قاتلہ ہے مقتولہ، یہ دونوں آپس میں کلاس فیلو تھی ایک وقت میں۔ اب جو اصل کہانی ہے نا، ذرا وہ بھی سنیے گا، کس طرح سے کن چیزوں کا سہارا لے کے کس طرح کی بکواسیات کی جاتی ہے، بڑی معذرت کے ساتھ۔ انہوں نے کہا کہ جو اطلاعات ہیں ان کے مطابق یہ دونوں لڑکیاں جو ہیں آپس میں کلاس فیلو تھیں، کسی زمانے میں یہ دوست بھی رہی تھیں، اس کے بعد ان دونوں کے درمیان چپکلش ہو گئی۔ وجہ کیا تھی ابھی اس کے اوپر دیکھا جا رہا ہے، کچھ ان کی دوستیں ہیں جن سے بات چیت کی جا رہی ہے، جن سے معلوم کیا جا رہا ہے کہ ان دونوں کے درمیان وجہ تنازع کیا تھا، یہ دونوں ایک دوسرے سے دور کیوں ہوئی، ان کے درمیان اتنی رنجشیں کیوں بڑھی۔ ابھی تک اس کی وجہ جو ہے سامنے نہیں آئی۔ اب کیا ہوا کہ صفورہ بی بی مدرسے میں ایک ٹیچر بن کر آ گئی، پھر ان کی باقی ساتھی لڑکیوں نے مدرسے والوں کو جا کر کہا کہ مدرسے میں اس کو نہ رکھے کیونکہ یہ گستاخ ہے۔ مدرسے کے محتمم کا کہنا تھا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، میرا تو معاملہ ٹھیک چل رہا ہے۔ محتمم نے ان لڑکیوں کے کہنے پر صفورہ بی بی کو نہیں نکالا۔ قتل کے واقعے کے بعد بھی محتمم نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ گستاخی والی اس نے کوئی بات نہیں کی، یہ سب جھوٹ ہے۔ محتمم کے مطابق صفورہ تقریباً 2-2.5 سال سے مدرسے میں پڑھا رہی تھی، اس دوران میں کوئی ایسی بات ہوئی ہوتی تو ضرور مدرسہ بھی اس کے اوپر ایکشن لیتا۔ اب طاہر القادری کے بارے میں ان لڑکیوں کا یہ کہنا تھا کہ ڈاکٹر طاہر القادری جو ہے طارق جمیل صاحب، طارق جمیل، ان کے بارے میں یہ کہنا تھا کہ ان سے انفلوئنسڈ ہیں اور ان کے بارے میں کچھ انہوں نے غلط جملے بولے اور اس طرح کی گفتگو ان دونوں کے درمیان ہوئی ہے۔ البتہ صفورہ بی بی تقریباً 2-2.5 سال سے یہاں پہ پڑھا رہی تھی۔ عینی شاہدین کے مطابق ملزمان کے پاس ڈنڈے اور چھریاں تھیں، پولیس نے جنہیں برآمد بھی کر لیا ہے۔ تمام ملزمان کو تھانہ کینٹ میں رکھا گیا ہے اور ڈی پی او کے مطابق ہم ان خواتین کا موبائل ڈیٹا، سیڈیاں وغیرہ نکال رہے ہیں تاکہ ہمیں مزید جو ہے چیزوں کے بارے میں علم ہو سکے۔ تو جناب یہ ہے تمام تر واقعہ اور کس طرح سے اسلام کے نام پر کیا کچھ کیا جاتا ہے۔ بڑا ہی افسوسناک واقعہ ہے، اس بارے میں نے آپ کو اپڈیٹ کیا۔ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔